अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? दूसरा सपारा जोड़ों के साथ पढ़ने का तरीका आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। जोड़ किस तरह किए जाते हैं और साथ ही साथ रवानगी करना भी बताएंगे ताकि आप लोगों को पढ़ने में आसानी हो। इंशाल्लाह आप कोशिश करेंगे, आपको ज़रूर पढ़ना आ जाएगा। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और साथ ही हमारी हौसला अफजाई हो सके। आए बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने आयत नंबर नोट करवाई थी और साथ में पेज नंबर 48 नोट करवाया था। आए बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। वाइज़ा तल्लक तो मुन्निसा फ़बालगना आजलहुन्ना फ़अमसिकुहुन्ना बेमअरूफ़िन औ सर्रिहुन्ना बेमअरूफ़िन वला तुमसिकुहुन्ना सिरारन लितअतदू वमन यफ़अल ज़ालिका फ़क़द ज़लम नफ़्सहु वला तत्तख़िज़ू आयातिल्लाहि हुज़ुवन वज़्कुरू निअमतल्लाति अलैकुम वमा अनज़ला अलैकुम मिनल किताबि वल हिकमति यईज़ुकुम बिही वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नल्लाहा बिकुल्लि शैइन अलीम। ये था रुकू, हमने पूरा कंप्लीट की रवानगी के साथ पढ़ा है। अब हम इसको पूरे रुकू को ना दोबारा हम रिपीट करेंगे जोड़ों के साथ ताकि आप लोगों को समझ में आ सके और साथ ही साथ हम रवानगी भी करेंगे। आए बाकी का सबक दोबारा से फिर से शुरू करते हैं। वाइज़ा तल्लक लानवकालक ते पेश तुम पेश मुन्ने मुन्ने सिनसा हमदवर आ वाइज़ा तल्लक तुम मुन्निसा फिर फ़ा बिज़बा लानव गैनलग नुदन्ना फ़बालगना अली ज़बरा जिन बजा लांदला हे पे नुदन्ना हुन्ना आजालाहुन्ना फिर फ़ा ज़मीम अम सिन से का पेशकून हे पे नुदन्ना हुन्ना फ़अमसिकुहुन्ना बिज़बे निज़गन मग़रे पेशवारू फ़े दोफ़िन बेमग़रूफ़िन अलज़वाओ सिंगरे सर रे जिम पेश हे पेशवाहू हे पे नुदन्ना हुन्ना सर्रिहुन्ना बिज़बे निज़गन मग़रे पेशवारू फ़े दोफ़िन बेमग़रूफ़िन वज़वा लांदला वाला ते पे मिन तुम सिन से का पेशवाकू हे पे नुदन्ना हुन्ना तुम से कुहुन्ना बेज़बे ज़े ज़बरा रे दो रल्ले तेज़ो एंता तेज़ता दाल पेशवादू दी द्वा दे रा रल्ली ता दा दू वादवा मिज़नुमन यफ़ एंदला अल वमन यफ़अल ज़ाल खरीदो ज़ाल अंज़ला कदका ज़ालिका फ़ा कदा कद फ़क़द ज़ाल अंज़ला मिनमा ज़ालमा अदनु अन फिर फ़ा हे पेशू अन वा नुदफ़े नफ़ सिनसा हे पेशू नफ़साहू वाला वाला
تیزبتا تتا خیزخیز زپیش بازو والا تتا خیزو علی خرزبرا یہ خرزو یا تیزا لام تلّا خرزو لا تلّا ہزہے آیات اللہ ہے پیشو زپیزو وادوزون ہوزون وازواز کا پیشکو رے پیشوارو واسکورو نیوزے آنے نیزما لا تیزا لام تلّا خرزو لا تلّا ہزہے واسکورو نعمت اللہ زبر لام زبریہ لے کاپش منکم علیکم وادوا مزما واما ازنو انزال وزال انزلا انزالا انزلا لام زبریہ لے کاپش منکم مزنو من نوزورنا علیکم مننا نوزور لام نل کازکی تے خرزوتا بزبے علیکم من الکتابی واللام والحید کاہک زما تیرتے والحکماتے یزویا انزرے یا زم پیوازو کا پیمکم یا ایزوکم بے کھڑی ذریعے ہی بے ہی وادت وتا وتا کا پیشواکو وتا کو کا پیلام کلّا خرز واللہ کلّا حزبہا وتا کلّاہ وادوا این آ لام زبر لام پیشوامو والامو ازنو ان نوزبنا اننا نوزر لام نلّا خرز واللہ نلّا حزہا والامو ان اللہ بے کا پیلام کلّا نلے کلّے شین زبریہ شہ حمزہ دو زیر ان اندرا لام زبریہ لی من دو پیشمن ان اللہ بے کل شیء علیم آیت نمبر نوٹ کر لیں، پیج نمبر 50 نوٹ کر لیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لکھ کر بھیجیں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اور اگر اپنی رائے کا اظہار کرنا ہو تو کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کریں۔ اور ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پہ ضرور کریے گا، سبسکرائب لازمی کریے اور ساتھ میں بیل آئیکن پہ کلک کریے تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔